हानिया को 11 गोलियां छलनी करती, उसका दिल, जिगर, फेफड़े, सीना, यानी कि नन्हे नन्हे से छोटे छोटे से ऑर्गन्स उसके जो है वो एक बहुत बड़ी राइफल से उधेड़ दिए गए। आती है जब भी ये हुकूमत सामने आती है तो ये सहारा सीसीडी जैसी फोर्सेस का लेती है। ये आफिया सिद्दीकी नहीं है जो यहाँ से उठा के अमेरिका ले जाई जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाजिद बाबा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, मैं आज जिस मामले पे बात करना चाह रहा हूँ वो इंतहाई संगीन मामला है। बात तो हमेशा ज़र, ज़न और ज़मीन की जाती है, लेकिन ये मामला ऐसा मामला है जो ज़र से भी जुड़ा हुआ है और ज़न से भी जुड़ा हुआ है। और आप ये कह सकते हैं, मैं सिर्फ यहाँ पे अफसोस से बात करूँगा, क्योंकि इंसान जब उसके पास इख्तियार आता है तो वो अंधाधुंध हो जाता है। अंधाधुंध इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक बच्ची जो कि अंधाधुंध फायरिंग से मार दी गई, ऑस्ट्रेलिया की हानिया जो कि अपने पेरेंट्स के साथ ऑस्ट्रेलिया से यहाँ आई, जो कि उसके पेरेंट्स ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट होल्डर हैं, ऑस्ट्रेलियन नेशनल हैं। हुआ क्या, मामला क्या निकला कि इतनी छूट दे दी गई कि हानिया को 11 गोलियां छलनी करती, उसका दिल, जिगर, फेफड़े, सीना, यानी कि नन्हे नन्हे से छोटे छोटे से ऑर्गन्स उसके जो है वो एक बहुत बड़ी राइफल से उधेड़ दिए गए। वो ज़ख्मों की ताब ना लाके मौके पर ही दम तोड़ गई। ये राइफ़ल किसकी थी ये पहले भी बात कर चुके। ये सीसीडी की राइफ़ल थी। कहा यह जा रहा है कि ये वाक़या गलत फहमी की बुनियाद पे हुआ। गलत फहमी इतनी बड़ी कि वो एक नन्ही सी जान निकल गई, और इस तरह निकल गई कि एक फूल, उसका जो खुशबू है वो बिल्कुल ही मुरझा गई। सीसीडी की ये गन और सीसीडी स्टेशन जो चकवाल में 10 जून को ये वाक़या पेश आया, तो कहा यह जाता है कि डाकू समझ के इस गाड़ी पे फायरिंग कर दी गई, जबकि डाकू मोटरसाइकिल पे लूट के तो निकल गए। अब जब डाकू समझ के इस गाड़ी पे फायरिंग की गई तो फायरिंग करने वालों ने इस चीज़ का भी असेसमेंट नहीं की कि क्या ये वाकई डाकुओं की गाड़ी है या डाकू यहाँ से भाग के निकल गए। मुझे इस चीज़ को याद करते हुए अपने बचपन का एक मामला, एक वाक़या याद आ रहा है कि मैं लाहौर गुलशन रावी के इलाके में एक दही भल्ले की दुकान थी। वहाँ पे मेन बुलवर्ड के ऊपर एक दिन पता चलता है जी यहाँ शदीद फायरिंग हुई है और डाकू मारे गए हैं, लेकिन 2 भाई जो दही भल्ले वाले थे वो भी पुलिस की फायरिंग से मारे गए हैं। बात ये, वहाँ पे तो पुलिस पे फायरिंग हुई और वो जाने जो है वो पुलिस ने ले ली, लेकिन आज अब जो सूरत हाल सीसीडी की बनी हुई है, यहाँ पे हम इस तरह, क्योंकि कहते हैं कि कुर्बानी कोई रायगा नहीं जाती। अब ये कुर्बानी जो 960 कुर्बानियों के बाद आई, जो सीसीडी ने ली हैं, क्योंकि सीसीडी में जो सूरत हाल बनी हुई है, अख्तियारात इतने लामतनाही लामहदूद हैं कि आप ये कह लें कि लोग कहते हैं कि जिस तरह चाहें जैसे चाहें आप अपना काम करवाएं। हम ये नहीं कहते कि इन्होंने जो हार्डन क्रिमिनल्स हैं उनको भी मारा होगा, लेकिन क्वेश्चन मार्क ये है कि सीसीडी की आया ज़रूरत क्यों पड़ी? आया क्या मामला ऐसा है कि जो सीसीडी को बना दिया गया? कहा यह जाता है कि जब भी ये हुकूमत आती है, जब भी ये हुकूमत सामने आती है तो ये सहारा सीसीडी जैसी फोर्सेस का लेती है, ताकि जिस तरह चाहे, जैसे चाहे, जब चाहे, जिसको चाहें ये फना करके रखते हैं, ये मार के रखते हैं। लेकिन ये जो 960 लोग और ये एक नन्ही सी जो कली है ये मार दी गई है, ये जनाजा मैं ये समझता हूँ ये कानून का निकाला जाता है। ये कानून का शराजा भी खारा गया। ये कानून है जिसको मलिया मेट कर दिया गया, क्योंकि विंस्टन चर्चिल ये कहता था कि कानून के हवाले से जब जंगे अजीम दोम के बाद अपनी काबीना से सवालात करते, एक सवाल बड़ा अहम पूछा कि क्या हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं? सब ने यक ज़बान होकर कहा जी दे रही हैं। तो उसने कहा कि हम फिर उठ के खड़े हो जाएंगे, हम जिंदा जावदा हो जाएंगे,
ترقی کی منزلیں ہمارے سے دور نہیں، لیکن جہاں پہ انصاف کی ترسیل سی سی ڈی کی گولیوں کے نیچے دب جائے، جہاں پہ عدالتیں ہم کہتے ہیں کہ یہ ریٹ انفرکچس ہوگی، جہاں پہ عدالتی ریٹ میں کہنا نہیں چاہتا مبینہ طور پہ انفرکچس ہو جائے اور سی سی ڈی جیسے ادارے جو ہیں وہ سامنے آ کے کھڑے ہو جائیں، جس کو چاہیں جیسے چاہیں بھون کے رکھ دیں، جس کو چاہیں جیسے چاہیں تباہ و برباد کر دیں، لوگ یہاں کرلاتے پھرتے ہیں۔ اور کئی اس سے پہلے بھی بے شمار واقعات سامنے آئے۔ ہمارے قابل احترام لرنڈ کونسل آفتاب باجوہ صاحب ہیں، انہوں نے بھی ایک بہالپور والی سائڈ پہ ایک واقعہ ہوا جس میں 5 لوگوں کو سی سی ڈی نے مار دیا، انہوں نے اس پہ ایجیٹیٹ کیا، پوڈ کاسٹیں کی، وی لاگز کیے، لیکن سی سی ڈی کا وزن وہیں کا وہیں کھڑا۔ لیکن اگر میں اب کہوں کہ آسٹریلین وزیر اعظم نے اپنی ہانیہ کے، کیونکہ یہ اپنی ہانیہ ہے، یہ آسٹریلیا کی ہانیہ ہے، اگر پاکستانی ہانیہ ہوتی، پاکستانی عوام ہوتی تو یہاں پہ یہ کہا جاتا کہ لاش بھی تمہیں نہیں ملے گی، خاموش ہو جاؤ۔ اور خاموشی سے لوگ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو کے اپنے پیاری کی میت وصول کرتے ہیں۔ لیکن یہ ہانیہ آسٹریلین ہانیہ ہے، یہ آسٹریلیا کی ہانیہ ہے کہ جس کے بارے میں آسٹریلین وزیر اعظم اٹھ کھڑے اور انہوں نے بیان دیا ہے، انہوں نے کہا ہے اور ڈیمانڈ کیا ہے کہ اعلیٰ سطح کی شفاف اس کی تفتیش ہونی چاہیے کہ یہ معاملہ کیسے ہوا، کیوں کر ہوا اور کس طرح ہوا۔ یہ عافیہ صدیقی نہیں ہے جو یہاں سے اٹھا کے امریکہ لے جائی جاتی ہے، لیکن اب جنہوں نے یہ گولیاں چلائی ہیں، جنہوں نے اندھا دھند فائرنگ کی ہے، ان کو اب کٹہرے میں لایا گیا اور یہ جوڈیشل انہیں کر دیا گیا۔ 7 پولیس والے جو کہا جا رہا ہے، میں اس میں ہو سکتا ہے کمی بیشی ہو، لیکن اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو جوڈیشل کر دیا گیا ہے، اور یہ 7 کے 7 جو ہیں اب کیا ان کو، کیونکہ جب کہتے ہیں کہ سینے پہ گولی لگے تو 302 کا مقدمہ ہوتا ہے، تو اب یہ سینہ، دل، جگر، پھیپھڑا پھاڑ دیا گیا ہے، کیا یہ ان کو 302 کے مقدمے میں کٹہرے میں لایا جائے گا؟ کیا ان کا ٹرائل ہوگا؟ کیا انہیں قرار واقع سزا دی جائے گی؟ کیا ان کو سی سی ڈی کے اندر سے ایسی کالی بھیڑیں، بلیک شیپس اٹھا کے باہر نکال دی جائیں گی؟ کیا حقیقت میں معمہ یہی ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ جی یہ غلط فہمی کی بنیاد پہ یہ گولیاں چل گئیں، سی سی ڈی نے مار دیا، یا معاملہ اس کے برعکس ہے؟ کیا حالات و واقعات یہ بتائیں گے کہ یہ ہانیہ جو آسٹریلین ہانیہ، میں اس کو کہوں گا آسٹریلین ہانیہ، یہ پاکستانی ہانیہ نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ تو بے شمار لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح کاٹ دیے جاتے ہیں، لیکن یہ آسٹریلیا سے آئی ہوئی ہانیہ تھی۔ اس لیے اب لیٹ سی کہ واٹ ول ہیپن، کیا ہوتا ہے، کس طرف جاتا ہے، کیا سی سی ڈی کا مورال، کیونکہ یہاں پہ تو سی سی ڈی کے ٹاپ لیول کی جو پولیس آفیشل ہیں وہ بھی آ کے سامنے کھڑے ہو گئے، انہیں بھی آ کے بیان دینا پڑا، انہیں بھی آ کے بتانا پڑا کہ یہ غلط فہمی کی بنیاد ہے۔ لیکن وقت بتائے گا کہ کیا یہ واقعی غلط فہمی تھی یا اس کے پیچھے معمہ، کوئی معاملہ، کوئی سراغ کسی اور طرف تھا، اور اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔